इलैका, मौला मैं तुझसे ही सवाल करता हूँ और सारी मेरी तवज्जों तेरी तरफ है। ला मलजा वला मंजा मिनल्लाहि इल्ला इलैहि, मैं तेरी तरफ सारी तवज्जो करता हूँ और सारी ध्यान तेरी तरफ है मौला। ये दुआ ऐसी कमाल की है। मस्जिद अबू ज़र गफारी है, एक गुमशुदा एक बंदा था। मैं बात और कर रहा था लेकिन जी में आता है कि थोड़ा सा इस दुआ के फायदे बताता चलो। मैं आ रहा था तो मुझे एकदम मिला, उसका हाल बुरा। ओहो, मुझे याद है उसकी निमकों की दुकान थी, ड्राई फ्रूट्स की दुकान थी। एक वक्त यह था कि रेडी पे ताम चीनी के होते थे थाल, ऐसे ताम चीनी समझते हैं? लोहे का बर्तन आए थे पहले हमारे यहाँ, जब हम तांबे और पीतल से नए नए निकल के मॉडर्न लाइफ में आए थे तो एक हमारे यहाँ प्लेटें आई थी ताम चीनी की, लोहे की थाली पे रोगन हुआ होता था, उसको ताम चीनी कहते थे ना। उसके थाल थे, उन थालों को वो सजा के रेडी पे तो चलते चलते बेचता था, कोई आगे खड़ा नहीं होने देता था। निम्को फिर कुछ मालदार हो गया, फिर उसने दुकान बना ली और उसकी दुकान को बहुत उरूज हुआ। ड्राई फ्रूट्स, बिस्किट और निम्को ये चीजें उसके पास होती थी और बहुत चलती थी। तिलकल अय्याम नुदाविलुहा बैनन नास, कुदरत का निजाम जवाल आया और ऐसा आया कि बेचारा अरब निकल गया। ये उसका मैंने पस मंजर अर्ज किया है, वाक़े के समझने में आपको पता चले। तो मस्जिद अबू ज़र गफारी में मैं एक गुमशुदा बंदे को कहीं उसकी बिल्डिंग में छोड़ के आ रहा था तो वो सामने आया, मुझे देख के एकदम हाय निकली और मेरे गले लगा और रो पड़ा। बिलक बिलक के रोया, सिसक के रोया कि मेरा तो बिस्तर उठा के कमरे से बाहर फेंक दिया है कि तू, कमरे का किराया हम देते हैं और रहता तू है, किराया सब आपस में शेयर करें, सब हिस्सा डालें, लेकिन मेरे पास कहां से आया? रोजी के सारे दरवाजे बंद, सब चीजें बंद, हर चीज खत्म है। खैर मैंने उसकी थोड़ी सी जो मदद कुछ की, मैंने उसे कहा मैं का दीवाना मस्जिद नबी शरीफ में है, उस सामने सोने का रोजा है, सुभान अल्लाह, रसूल अल्लाह करम दी एक निगाह फरमाओ, रसूल अल्लाह करम दी एक निगाह फरमाओ, मेरे सूलां ते दर्दां दी दवा फरमाओ, मेरे सूलां ते दर्दां दी दवा फरमाओ। सुभान, मैं आका के रोजे पे ये बात ये जाके वहां कहता हूं, मजा भी वहीं आता है। तो मैंने कहा तो ये रोजा अतर सामने है और तू कहता है 1.5 साल हो गया मेरा, और जो कुछ वहां से मांग तांग के तो मैं वीजा ले आया और यहां भी मजदूरी ना लगी और जो कुछ था वो भी खत्म हो गया, अब कुछ भी नहीं है। मैंने उसको ये दुआ लिख दी, मैंने कहा ये दुआ पढ़, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका व अतवज्जहु इलैका बिनबिय्यिना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबिय्यर रहमा, या मुहम्मद इन्नी अतवज्जहु बिका इला रब्बिका अन तुक़ज़ा हाजती। ये दुआ पढ़, 2 नफिल पढ़ हाजत के, सलातुल हाजत के 2 नफिल पढ़ और ये दुआ पढ़ और गिड़गिड़ा के मांग, मौला तेरे सहाबा की जिंदगी से मुझे ये दुआ मिली है, हजरत उस्मान ज़िन्नुरैन के दौर की बरकतों की ये दुआ है, और मौला ये दुआ मुझे हदीस की किताबों में मिली है और तेरे मदीने वाले के उस दौर से जब मदीने वाले का फैज था और बहुत ज्यादा था, आज भी है और बहुत ज्यादा है, तो मौला मुझे दे दे। गिड़गिड़ा के मांग अल्लाह से और गिड़गिड़ाते हुए पढ़, 2 नफिल पढ़ सलातुल हाजत के और एक तस्बीह इसकी पढ़, अव्वल आखिर 7 बार, 3 बार, 5 बार दरूद पाक पढ़। मैं उसको बता के आ गया और उसको ताकीद की इसको पढ़ना है, उसने कहा जी मैं लाजिम पढ़ूंगा।
اور مجھے کہنے لگا سارا دن کام کوئی نہیں ہوتا، کبھی کوئی کام مل گیا ورنہ کام کوئی نہیں ہوتا، میں اس کو پڑھوں گا۔ کوئی 2 سال کے بعد غالباً کم بیشی اللہ معاف کرے، میں مسجد میں سے آ رہا تھا نماز کے لیے، میں اندر جا رہا تھا نماز سے پہلے، وہ اندر سے باہر نکل رہا تھا، باب ملک فہد پہ ایک دم نظر پڑی اور لپٹ گیا اور لپٹ کے رویا، لیکن اس کے آنسوں مجھے بتا رہے تھے نہیں، اب آنسوں کا انداز اور ہے۔ میں نے کہا اب نہیں رو رہے ہو؟ کہنے لگا آپ کا شکریہ ادا کر رہا ہوں۔ میں نے کہا وہ سامنے جس ہستی کا جنہیں آ کے غریباں دی باں پھڑ لئی، سبحان اللہ، ہائے ہائے، جنہیں آ کے غریباں دی باں پھڑ لئی، ان کا شکریہ ادا کر جا کے گئے؟ کہہ رہے نہیں۔ میں کہ چلتے ہیں شکریہ ادا کرنے۔ میں گیا تو ادھر سے جگہ مل گئی آپ کے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرہ مبارک میں، اصحاب صفہ کی طرف سے یہاں سے جگہ مل گئی۔ میں نے کہا شکریہ، کہہ رہے کیا نہیں کروں؟ میں نے کہا یہ اپنی زبان میں باتیں کر، میرا اللہ پہنچا دے گا، اور یہاں تو میرے آقا خود سنتے ہیں، اور انشاءاللہ یہ سچ ہے۔ تو یہاں پڑھ اور کہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ کا شکریہ، آپ نے دعا فرمائی، اور اللہ پاک نے میرا یہ مسئلہ حل کر دیا، میں آپ کا شکریہ، آپ شکریہ ادا کر، اور میں بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور یہ دعا پڑھ کے نا آقا کی بارگاہ میں 3 دفعہ سنا دے دل ہی دل میں کہ یا رسول اللہ میں نے یہ دعا پڑھی تھی اور میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، میں نے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور واقعی اس کے بعد ابھی کوئی 1.5 سال پہلے پاکستان آیا ہوا تھا، ملاقات ہوئی تو مجھے ڈھونڈتا ایک جگہ پہنچا، تو وہاں آیا بہت خوشحال، کہنے لگے اب تو جو میرے پاس انڈین، پاکستانی، بنگلہ دیشی، یمنی جو ہے مارا ہوا آتا ہے نا، تو میں اس کو کہتا ہوں یہ دعا یاد کر، 1.5 سال میں نے دھکے کھائے ہیں، میرا بستر اٹھا کے پھینک دیا تھا، اور میں بے بس ہو گیا تھا، اور میں بے حیثیت ہو گیا تھا، اس دعا کو میں یاد کراتا ہوں اور پھر ان کو پڑھاتا ہوں۔ اور کہا کہ کوئی بدقسمتی ہوگا جو مسجد نبوی شریف میں آ کے، آقا کے روضہ اطہر کے سامنے اور اللہ کے گھر میں آ کے کوئی بے فیض اور بے سہارا رہا ہو، ورنہ آج تک کوئی ایسا نہیں ملا جس نے یہ دعا پڑھی ہو۔ اور اس کا حوالہ میں نے دیا ہے کہ فضائل حج میں حضرت شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ نے یہ دعا لکھی ہے، موجود ہے اس کا حوالہ، اور یہ دعا جس نے پڑھی اور اس کا کام نہ بنا ہو، اس کا معنی ہے جی 2006 میں بتائی تھی۔ سامنے میرے ایک صاحب بیٹھے ہیں اللہ والے، کہتے 2006 میں نے بتائی تھی، آج میں رنگ و رنگ ہو گیا ہوں۔ جب بے بسی بہت زیادہ اعلان کر دے اور آپ کی بے بسی حد سے زیادہ بڑھ جائے، پھر دائیں بائیں تلاش کریں، کوئی ساتھی ہے، کوئی سہارا ہے۔ ایک وقت آتا ہے وہ کہتے ہیں چچڑ بھی چھوڑ جاتے ہیں، سب ساتھی چھوڑ جاتے ہیں، ساتھ چھوڑ